बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामिईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जैसा कि आपको मालूम है, आज हम सबक नंबर 2 स्टार्ट कर रहे हैं और ये सूरतुल फलक है और ये मक्की है और इसकी 5 आयत हैं। तो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक। यहाँ पे देखिए, इसका जो पहला वर्ड है वो है क़ाफ और वो ग्रीन कलर भी है। जैसे कि हम पिछली वीडियो में बता चुके हैं, जो ग्रीन कलर आपको नज़र आएंगे यहाँ हमने लफ्ज़ को मोटा पढ़ना है और मोटे हरूफ टोटल 7 हैं। हाँ, तीसरा जो लफ्ज़ यहाँ पे नज़र आ रहा है बिरब्बिल फलक, इसका जो रा ग्रीन नज़र आ रहा है ये मोटे हरूफ में तो नहीं है, अलबत्ता कहीं कहीं ये मोटा पढ़ा जाता है और कहीं कहीं ये बारीक पढ़ा जाता है। लेकिन इसके कुछ कवायद हैं, वो भी मैं आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। लेकिन बहरहाल जो हर हालत में मोटे हरूफ पढ़े जाते हैं वो 7 हैं। मैं आपको स्क्रीन पर मेंशन भी कर देता हूँ, तो ज़रा इन्हें गौर से सुनिएगा। ख, सोद, दौद, तो, गैन, क़ाफ। तो ये 7 हरूफ हैं जो हर हाल में मोटे पढ़े जाते हैं। तो शुरू करते हैं इसके जोड़ तोड़। क़ाफ लाम पेश कुल, हमज़ा ज़बर आ। यहाँ पे हमने हमज़ा पढ़ना है, ये मैं आपको बार बार पहली वीडियो में इसकी तफसील बता चुका हूँ कि अलिफ और हमज़े में क्या फ़र्क है। अगर कोई आपसे सवाल करे कि हमज़ा और अलिफ में क्या फ़र्क है, तो इसका जवाब ये है कि अलिफ वो होता है जो बिल्कुल खाली हो तो, और अगर अलिफ के ऊपर नीचे कोई भी हरकत आ जाए तो वो हमज़ा कहलाता है। हमज़ा ज़बर आ, आइन वा पे शौ, वैल पे ज़ु, अऊज़ु, कुल अऊज़ु, बा ज़िर बी, रा बा ज़बर रब, बा लाम ज़िर बिल, बिरब्बिल, फा ज़बर फा, लाम ज़बर ला, क़ाफ ज़िर क़ी, बिरब्बिल फलक़ी। आगे हम जब वक़्फ़ करेंगे तो आखिरी लफ्ज़ को साकिन कर देंगे, बिरब्बिल फलक़। और एक बात यहाँ पे नई आप ये देख सकते हैं कि फलक आखिरी लफ्ज़ जो क़ाफ है ग्रीन कलर भी है और साथ में ये ब्लू कलर भी है। याद रखें, ब्लू कलर यहाँ पे दिया गया है कलकला करने के लिए। कलकले का मतलब ये होता है कि लफ्ज़ के ऊपर हम जब वक़्फ़ करेंगे तो आवाज़ वापस हमारे गले की तरफ ही वापस लौटेगी। जैसे मिसाल के तौर पे हम बच्चों को यूँ समझाते हैं कि बॉल हम जब दीवार पे मारते हैं या ज़मीन पे मारते हैं तो वो बॉल वहाँ पे चिपक नहीं जाती, बल्कि बॉल लगने के बाद वापस हमारी तरफ आती है। तो लिहाजा इसी तरह आवाज़ भी होगी। आप ज़रा गौर कीजिएगा, बिरब्बिल फलक़, फलक़, यानी कि हमने जैसे ही उसके ऊपर वक़्फ़ किए तो आवाज़ वापस उसी तरह लगा है जैसे गले में जाके दोबारा वापस लगी हो। आगे चलते हैं आयत नंबर 2। मीम नून ज़ेर मिन, शीन रा ज़बर शर, रा ज़ेर री, मिन शर्री, मीम अलिफ ज़बर मा, खा ज़बर खा, लम ज़बर ला, खाला, क़ाफ ज़बर क़ा, खालक़ा, मिन शर्री मा खालक़। और यहाँ पे एक चीज़ और भी नोट करने वाली है, जैसे मैंने आपको बताया था रेड कलर गुन्ने के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। हालांकि यहाँ पे गुन्ना तो है नहीं, ये याद रखें। गुन्ना वो होता है जो बिल्कुल आवाज़ को नाक में ले जाते हैं, ठीक है। यहाँ आप आयत नंबर 4 के अंदर मुलाहजा करें तो नीचे वाली लाइन पे शर्रिन नफ़ासात, यहाँ नून के ऊपर जो शद है असल गुन्ना तो यहाँ पे है, लेकिन ऊपर जो बाकी कलर हैं मेन लफ्ज़ जितने भी हैं वहाँ पे तो गुन्ना नहीं है, लेकिन वहाँ पे कलर रेड है। उसकी वजह यह है कि ये जो इख्फा होता है, इख्फा
یہ بھی نون غنّے کی طرح ہی ہوتا ہے. اس میں فرق یہ ہوتا ہے کہ غنّہ بالکل آواز کو ناک میں لے جاتے ہیں، جبکہ یہاں پہ جو جس طرح من ہے اور یہاں پہ ریڈ کلر ہے، ان کی آواز کو ہم ناک اور منہ کے بیچ سائڈ سے استعمال کریں گے. ٹھیک ہے، نہ تو بالکل اسے اظہار پڑھیں گے. اظہار کا مطلب ظاہر کر کے پڑھنا، اخفاء کا مطلب ہوتا ہے تھوڑا مخفی پڑھنا، اور غنّے کا مطلب ہوتا ہے بالکل آواز کو ناک میں لے کے جانا. ٹھیک ہے، یہاں میں تھوڑا پڑھ کے دکھاتا ہوں اور آپ نے غور سے سننا ہے. من شر، اسے من یوں بھی نہیں پڑھیں گے اور من یوں بھی نہیں پڑھیں گے. کیسے پڑھیں گے؟ آواز کو ناک اور منہ کے بیچ میں سائڈ سے استعمال کرنی ہے. دیکھیں ذرا پھر غور سے سنیے گا. من شر ما خلق. اب یہاں دیکھیں پہلی آیت کے اندر برب الفلق میں را ہمیں گرین نظر آیا، جبکہ یہاں دوسری آیت میں من شر، یہاں پہ را ہمیں بلیک کلر میں نظر آیا. وہ میں نے آپ کو بتایا تھا، اس کی کچھ قواعد ہیں، وہ میں موٹا سا آپ کو بتا دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ یہ ذہن میں رکھ لیں، را کے اوپر جب کوئی حرکت ہوگی، مطلب ایک زبر، دو زبر، کھڑا زبر، ایک پیش یا دو پیش، یعنی را کے اوپر جب کوئی حرکت ہوگی تو را موٹا پڑا جائے گا، اور جب نیچے حرکت ہوگی ایک زیر یا دو زیر تو را باریک پڑا جائے گا. ٹھیک ہے، اس کی اور بھی وجوہات ہیں، وہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا، لیکن موٹا فی الحال اتنا ذہن میں رکھ لیں کہ را کے جب اوپر حرکت ہو تو را موٹا پڑا جاتا ہے، اور جب نیچے حرکت ہو تو باریک پڑا جاتا ہے. اس کی وجہ بھی آپ بالکل اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ پچھلا جو برب الفلق تھا اس کے اندر را کے اوپر حرکت ہے، زبر ہے، جبکہ یہاں دوسری آیت میں من شر، یہاں پہ را کے نیچے حرکت ہے، اس لیے یہ موٹے سے باریک ہو چکا ہے. تیسری نمبر کی آیت شروع کرتے ہیں. وا زبر وا، میم نون زیر مین، شین را زبر شر، ومن شر، را زیر ری، ومن شر، غین الف زبر غا، سین زیر سی، قاف دو زیر قین، غاسقین، حمزہ زیر ای، ذال الف زبر زا، اذا، و زبر با، قاف زبر قا، با زبر با، اذا وقاب، وقف کریں گے اذا وقاب. یہاں پہ آخری لفظ قلقلہ والا ہے با، میں نے بتایا تھا اس کا؟ نہیں بتایا، بلکہ ہاں اب بتا دیتا ہوں. جو قلقلے والے حروف ہیں وہ 5 ہیں، مینشن کر دیتا ہوں. ان کو اپنے ذہن میں ایک مرتبہ اچھی طرح بٹھا لیں، ساری زندگی آپ کو کام آئیں گے. قاف، طا، با، جیم، دال، یہ 5 حروف ہیں، حروف قلقلہ. اور قلقلہ کا میں نے بتایا جیسے ہم بول کو پھینکتے ہیں تو اس واپس لوٹتی ہے، اسی طرح آواز ہماری وہاں جا کے سٹاپ ہوتی، رکتی ہے، اور سیم ایسے لگتا ہے جیسے واپس ہمارے گلے پہ واپس صحیح ہے، جیسے اذا وقب. ٹھیک ہے، آیت نمبر 4. وا زبر وا، مین نون زیر مین، ومن، شین را زبر شر، را نون زیر رین، ومن شرین، نون فا زبر ناف، فا کھڑی زبر فا، ثا کھڑی زبر ثا، تا زر تی، ومن شر النفاثات، فا لام زیر فیل، فا کی زیر کو ہم نے لام کے ساتھ لگانا ہے. یاد رکھیں جو بیچ میں خالی حروف آتے ہیں ہم ان سب کو چھوڑ دیں گے. فا کے بعد یا ہے اور پھر الف ہے، ان دونوں کو چھوڑیں گے. فا کی زیر کو لام کی جزم کے ساتھ لگائیں گے. فا لام زیر فیل، عین پیش عو، قاف زبر قا، دال زر دی، فیل عقد. یہاں پہ بھی آخری لفظ پہ قلقلہ ہوگا. آیت نمبر 5. وا زبر وا، میم نون سے مین، شین را زبر شر، را زری، ومن شر، حا الف زبر حا، سین زر سی، دال دو زر دن، ومن شر حاسد، حمزہ زر ای، ذال الف زبر زا، اذا، حا زبر حا، سین زبر سا، دال زبر دا، حسد. وقف کریں گے اذا حسد.
यहाँ पे हमारी पांचों आयत के आखिरी लफ्ज़ पे कलकला हुआ है। तो शुरू करते हैं इसकी तलावत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक़ मिन शर्रि मा खलक़ व मिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ाथाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम सामिईन, अगर आपको इसमें कोई भी लफ्ज़ या कोई बात समझ नहीं आई तो आप मुझे व्हाट्सएप नंबर पे या यूट्यूब के कमेंट्स में जाकर मुझसे पूछ सकते हैं। इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा जल्द से जल्द आपको